अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सारे ठीक ठाक होवोगे। तो इत्थे जड़ा ना गर्मियों की छुट्टियाँ थी तो बच्चे ज़िद कर रहे थे। बच्चे कह रहे थे कि हमें नानों के घर लेके जाओ, तो मैंने कहा चलो मैं ले जाती हूँ। तो गर्मियों की छुट्टियाँ इंजॉय करने ये नानों के घर आए हुए हैं लाहौर। तो मैंने आपके साथ मैंने कहा चलो शेयर करती हूँ कि गाँव देखें, उनके नानों का गाँव है ये। तो यहाँ बच्चे इतने एक्साइटेड हो रहे थे देख देख के, खुला माहौल और खुली जगह। क्योंकि शहरों में तो आपको पता है कि बस घर ही रहना होता है। तो यहाँ ये ट्रीटमेंट हो रहा था गधे का, तो उसको देख के तो बच्चे जो ना हो रहे थे एक्साइटेड। तो मामू बैठा हुआ था, अयान लगा हुआ था बाइक के साथ। अयान को बाइक चलानी नहीं आती, मगर ये है कि उसको शौक़ बहुत है, तो मैं लेके नहीं देती हूँ। मैं कहती हूँ नहीं, ये ख़तरनाक चीज़ है, तो ऐसे अभी छोटा है ये, अभी नहीं लेके देनी इसको। तो यहाँ देखें बच्चे कैसे इतने खुश हो रहे थे जब से हम गए हैं ना। तो बच्चों ने इतना खुश हो रहे थे कि भाई भी बहुत खुश थे। भाई भी बुला बुला के कहते थे कि आ जाओ आ जाओ। तो यहाँ देखें गाइस, ये जो फैमिली जा रही है, तो मुझे इनको देख के ना याद आ गया, जोगी नहीं सन होंदे, जोगियां दी फैमिलियाँ इस तरह दी होंदियां सन। वो जोगी इस तरह की पटरियाँ सी पहन के तो घूमते थे। तो मुझे तो अपना बचपन याद आ गया। इधर हम यहाँ जम्मे पले थे ही ने ऐसे गांव में। तो अपना बचपन देख देख के याद आ रहा था। तो यहाँ देखे खुला माहौल है, बाहर लोग बैठे होते हैं, कोई डर नहीं, कोई गल नहीं, कोई बात नहीं। तो अम्मी बस फटाफट अम्मी कह रही सी मैं मझ चवावां तेन दसां ते ताड़े वास्ते ना दूध पत्ती चाह बनवावां। तो बस अम्मी ने फटाफट जो ना मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ देखें कितना अच्छा अंदर से इन्होंने ना सिस्टम बनाया हुआ है अपना। तो यान देख रहा था अंदर कोई ना पता नहीं बिल्ली कह रही हूँ, मुर्गी ने ना चूज़े निकाले हुए हैं। तो वो यान को पास तो आने नहीं दे रही थी, मगर यान देख देख के ना कह रहा था मुझे कि मम्मा मुझे अंदर जाना है। तो यहाँ बस ये बच्चा बैठा हुआ था, भैंस जो हो रहा था, इसने जो ना दूध निकालना था हमारे लिए, स्पेशल निकाल रहे थे कि चलो ये मेहमान आए हुए हैं तो इनके लिए चाय पानी का कुछ करें। तो यहाँ इतनी गर्मी थी गाइस, आप यकीन करें कि इतनी गर्मी थी बस ना पूछे। खुला माहौल है और बच्चे जो ना गर्मी की वजह से ना एक्साइटेड तो बहुत ज़्यादा थे, मगर वो खुले माहौल की वजह से ना वो फिर कभी ऐसे माहौल में रहे नहीं है। तो इसलिए वो उनको ज़रा थोड़ा जो ना हो रही थी कि मामा जी गर्मी बहुत है। और बस ये इसी वजह से फिर जो ना एक ही दिन के लिए गए थे, क्योंकि एक ही दिन गुजारना था। बस दिन गुजारा और रात को फिर जो ना हम लाहौर हमने चले जाना था। तो बस बच्चे कह रहे थे कि हमने नहीं जाना लाहौर, आज की रात इधर ही रह लेते हैं। तो मैंने कहा देखूँगी, अगर रहना बहुत मुश्किल हो जाता है इधर रात रुकना ना, क्योंकि यहाँ का माहौल है ओपन। तो बच्चे ऐसे माहौल में रहते नहीं हैं। तो अब ये बार बार ज़िद करके ना अपने कज़न को साथ लेके था चूज़ों को देखने जा रहा था कि चूज़े मैं देखूँ मुर्गी ने निकाले हैं कि नहीं। तो वो कहाँ पास लगने देती हैं। तो बस यहाँ यही देख दुख के बच्चे बड़ा खुश हो रहे थे। और मैं भी अम्मी से मिल के ना बथेरे दुख सुख बैक कर दी रही हैं। तिनसा काफ़ी अरसे बाद गई थी, क्योंकि मैं ना जाती कम हूँ, दूर है तो फिर जाया भी नहीं जाता। और बच्चों को लेके फिर उधर जाके जो ना रहना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि फिर जो ना बच्चे तंग हो जाते हैं थोड़े दिनों के बाद। तो उसके बाद फिर जो ना मेरे लिए भी फिर रहना मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए जो ना मैंने कहा कि चलो आज जो ना तुम लोग को ले जाती हूँ। तो फिर जो ना इन गर्मियों में ले जाती हूँ, तो फिर अगे देखेंगे जाना है कि नहीं जाना। मगर है वे कि ये देखे कितना अच्छा दूध और देसी अंडे अम्मी ने फटाफट जो ना चाह बनवाई। भाई फटाफट जाके जो ना लेके आया मिठाई उसने। बस बहनों को देख के, बहनें कौन सा रोज़ रोज़ जाती हैं, मगर ये है कि जब देख लेते हैं तो खुश होते हैं। अपनी तरफ से तो बथेरी कोशिश करते हैं कि भैन किसी चीज़ तो होवन ना। तो बस फिर बैठ के इधर मिठाई खोल के बच्चों दाद पे लांदा पिया सी कि आरे लांदा पिया सी बच्चों, मगर ये कि बच्चे बड़े खुश थे इधर जाके। तो फिर बस उधर ही ऐसे ही टाइम गुजरता रहा, पता ही नहीं चला कैसे टाइम गुजर गया। तो उधर से भी बुलावा आ रहा था, बहन रहती है इधर, तो मैं आपको दिखाऊंगी, उसकी तरफ भी जाएंगे उनके घर भी। तो बस यहाँ से चाय शाय पी लें, फिर उसके बाद उधर जाएंगे। तो ये हम तो बस इतना सफ़र था कि सफ़र कर कर के इतना थके हुए थे कि आप यकीन करें कुछ समझ ही नहीं आ रही थी कि रात रुकना है कि नहीं रुकना। बस यही था कि बस जो टाइम स्पेंड होता है इधर कर लें, और अम्मी को साथ लेके ना शहर लाहौर में चले जाएं। उधर ये है कि भाई वगैरह उधर होते हैं, तो फिर उसकी वजह से उधर जो ना फिर इजी हो जाता है रहना। तो इधर तो बस ये है कि आओ थोड़ी देर अपना मज़े लवो फिरो टुरो, तो उस तो बाद फिर उधर चले जाओ। तो बस ऐसे ही था। हम भी यहाँ देखे ना
कैसा खुला माहौल है, कितना मज़े का माहौल है। और मुझे तो बिल्कुल अपना बचपन याद आ गया, जैसे इत्थे ही ऐसे जम्मे पले थे। फिर यही हमारा गांव था, भाई गांव। तो फिर जब माँ बाप के घर चले जाओ तो फिर तो वापसी का दिल ही नहीं चाहता। तो कितने दिन फिर उधर जाके ना रुकना पड़ता है। तो भाई तो आने ही नहीं देते हैं वापस, वो तो कहते हैं अब थोड़े छुट्टियां गुजार के जाना। और गर्मियों के वेकेशन भी लंबी होती हैं, फिर बंदा कुछ कह भी नहीं सकता। तो इसलिए मेरा तो टूर इतना लंबा नहीं होता, मगर यह है कि बच्चों की खातर फिर जो ना काफ़ी दिन रुकना पड़ जाता है। तो अब बस यहाँ से हम निकल रहे थे, मैंने कहा चलाओ अब अपनी दूसरी सिस्टर की तरफ जाएं, बहन की तरफ। तो वो भी है, उनका घर भी आपको दिखाती हूँ। इधर आएगी ट्रेन, अभी ट्रेन गुजर नहीं रही, नहीं तो हमने अब ट्रेन की पटरी पार करके दूसरी तरफ जाना है। नज़दीक ही था, पैदल ही बंदा चला जाता है, बिल्कुल नज़दीक ही है। तो बच्चे साड़ी जान ही नहीं सन छड्डदे पे। बच्चे तो कहते सन कि ना पूछो, उन्हां वास्ते ते असीं ਜਿਹੜਾ ना बस एक रौनक मेला लग गया सी ना। तो गाइस आगे अगे तुहानूं वहावांगी होर बड़ियां बड़ियां चीज़ां तुहानूं नज़र आउणगीਆਂ। इत्थे तुहानूं मैं बड़ी एक्साइटेड चीज़ां भी वहावांगी, क्योंकि इत्थे बड़ियां बड़ियां एक्साइटेड चीज़ां जे। तो यह वेख लो की है। तो तुम जानवर देखो, यहाँ जानवर, इधर एक हॉर्स भी बांधा होगा उन्होंने। तो वो अयान देख के हॉर्स की तरफ जाने की कोशिश कर रहा था। मैं क्या हॉर्स वाल ना चला जी, किते तेन मार मूर ना दबे लत। तो इत्थे ये देखे बच्चे बांधे हुए उन्होंने। तो यहाँ जो ना हम सारा सारा दिन इधर खेलते थे छोटे होते। इतनी बचपन की याद आती है जब यहाँ जाते हैं। तो आप यकीन करें, ऐसे अपना बचपन याद आ जाता है। और वो दिन कहाँ वापस आते हैं जो माँ बाप के साथ गुजारे हों। तो बस शुक्र है अल्लाह ताला का, भी बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजर रही है, मगर ये है कि बचपन याद आता है। तो यहाँ से ये आपको पटरी दिखाने लगी थी, ये देखें यहाँ से ट्रेन गुजरती है। तो इत्थों लोग जड़ा ना गुजरन लगे तो मैंने देखा कि लोग बाइकें वगैरह गुजार रहे थे। तो आप यकीन करें, ये इतना ख़तरनाक काम था कि मैं तो उन्होंने देख के हैरान हो रही सा कि इन लोगों को ना कोई डर खौफ नहीं होता। इन्हें ना एक तो होता है ना शहरदारी के लोग, वो ज़रा थोड़ा हर चीज़ को मैनेज करके चलते हैं। ये लोगों में ये देखें यहाँ से ये गुजार रहे हैं पटरी से। तो अल्लाह ना करे जैसे ट्रेन आ जाए या कुछ सो हादसा हो जाता है। तो अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। मगर ये देखें कितने बहादुर लोग हैं, ये कैसे अपनी जो ना इन्होंने फटाफट बाइक गुजार ली है। तो असें तो मेरे को तो बट्टियां तो जड़ा ना बच्चों को टुरिया ही नहीं सी जा रहा। मैं तो सारा सारा दिन इतने असें गुजारी ज़िंदगी। तो मगर ये कि बच्चों से तो चला ही नहीं जा रहा था, पटरी से भी वो पत्थर से पड़े हुए थे, उनसे गिर रहे थे। तो यहाँ सारा कच्चा रास्ता था। आप यकीन करें, बिल्कुल बारिश हो जाए तो इतने इंज लगता है जिस तरह छप्पड़ बन गए ना। तो यहाँ बस जाने की तैयारी में तो बच्चे बड़े खुश हो रहे थे कि चलो दूसरे घर में चलते हैं। इधर से तो बस बैठ लिया, अब थोड़ी देर दूसरों के घर भी जाके बैठे। तो इतने मैंने छतरे नज़र आ गए। तो इतने प्यारे 2 छतरे थे। तो मैं इनको भाई को कह रही थी कि आपने सेल करने आई हैं, ऐसे ही अपने लिए लिए हुए हैं। तो ये मुझे बता रहा था कि बाजी मैंने अपने लिए लिए हुए हैं। तो मुझे इतने पसंद आए। मैंने तो देखें यहाँ का माहौल कैसे लोगों ने बाहर बांधे हुए हैं। शहरों में ऐसे कौन बांधने देता है और कौन ऐसे रहता है। ऐसी ज़िंदगी किसकी होती है, मैंने नहीं देखी किसी की ऐसी ज़िंदगी के इतने इंजॉय से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हों। यहाँ तो लोग ऐसे जैसे अपनी ज़िंदगी को इंजॉय करके गुजार रहे हैं। कसम से गांव के माहौल को देख के तो बंदा दिल खुश हो जाता है। तो यहाँ मैं आई हूँ, देखा बहन की, ये बहन के घर आ गई थी। बड़ी बहन है मेरी, बड़ी सिस्टर। तो उनके पानी जो ना ऊपर से गिरी जा रहा था। मैंने कहा कि ये इतना पानी गिर रहा है तो इसका कोई बंदोबस्त करें, ज़ाया हो रहा है, टैंकी खाली हो रही है। तो बता रहे थे भाई कि बाजी यहाँ जो ना मोटर हमारी जो ना वो फ्री हो गई है, तो वो बंद ही नहीं हो रही है। तो बस यहाँ हम पहुँच गए थे इनके घर। तो देखे कितना अच्छा माहौल बना हुआ है, खुला डुला माहौल। ना कोई शहरों में तो बस ना दुकानें नज़र आती हैं नज़दीक और ना ही जो ना ऐसे लोग नज़र आते हैं। सब लोग अपने अपने घरों में घुसे होते हैं। तो यहाँ ये बैठा हुआ था बच्चा, तो इसको मैं हाल चाल पूछ रही थी इसका। ये भी बस ये देख लें कि मेरे हाथों में जम्या पले। तो बस ये इससे बातें शातें कर रही थी। तो उनके घर आ गए। तो उधर भी बच्चे देख के इतने खुश हो रहे थे, इतना इंजॉय कर रहे थे। तो बस छोटी बहन आई हुई थी मुझसे मिलने। तो वो भी ये बड़ी बहन के घर आई हुई थी। अचानक ही वो भी आ गई, तो हम भी आ गए थे। तो फिर इससे मिल के बातें करना शुरू हो गई। मैं बड़ी बस दुख सुख खोल दी रही दोनों भैन बह के। तो गर्मी इतनी लग रही थी, वो मुझे कह रही थी कि बाजी आप चेंज कर लें, आपने जो ना इधर गर्मी बहुत ज़्यादा है। तो बस मैंने क्या करना था, मैं तो बस ऐसे आती हूँ, मैं तो रह लेती हूँ हर माहौल में। बच्चों के लिए मुश्किल होती है। तो यहाँ एक और फैमिली मुझे नज़र आ गई, ये मेंढक फैमिली।
تو یہاں دیکھ کے میں کہہ رہی تھی بانجی اپنی کو کہ اپنے ساتھ ساتھ ایک اور فیملی بھی ایڈجسٹ کی ہوئی ہے. تو بس میں نے جو نا دعا کروائی، پھر میں نے قورمہ بنوایا تو نان منگوائے. میں نے کہا میں آئی ہوئی ہوں تو چلو دعا کر لیتے ہیں اور دعا کر کے بانٹ دیتے ہیں. تو یہاں بس نان آ گئے تھے تو نانوں کو یہ کور کر رہے تھے بھابھی میری. تو ایسے لپیٹ رہی تھی. میں نے کہا نہ اتنا لپیٹو، یہ تو ایسے ہی گل جائیں گے، یہ کہڑا کوئی سردیاں نے جڑے انہوں نے لپیٹ کے رکھنا ہے. ان کو کھلا رکھو تاکہ ان کو پسینہ نہ آئے. تو بس یہاں بچے ہمارے ساتھ ہی آ گئے تھے. یہاں خوش ہو رہے تھے دیکھ دیکھ کے. سارا کچھ ماحول اتنا اچھا لگ رہا تھا اور اتنی ہوا چل رہی تھی اور اتنا مزے کا ماحول بنا ہوا تھا. تو میں تو باہر ہی بیٹھ گئی. میرا دل ہی بڑا گھبرا رہا تھا اندر جانے کو، میرا دل ہی نہیں چاہ رہا تھا. میں نے کہا مجھے باہر ہی بیٹھنے تو، مجھ سے تو اندر جایا ہی نہیں جا رہا. تو بس میں باہر ہی بیٹھی رہی. بچے بھی میرے آل دوالے گھومتے رہے. تین دساں انہاں بھی جڑا نا اخیر کیتی سی، کدی کی کرتے سن کدی کی کرتے سن. بس اتنے جب نانی کے پاس آ جاتے پھر نانی بھی ناز نخرے چکتی رہتی انہوں دے. نانی نے بھی انہوں واسطے پتہ نہیں کی آئٹماں تیار کیتیاں ہوندیاں نے. ہوتا تو کچھ بھی نہیں ہے اس سے، وہ بیمار ہوتی ہیں تو اس لیے ان سے اتنا کچھ ہوتا نہیں ہے، تو پھر بھی وہ لگی رہتی ہیں. تو بس بھائی مجھے کہہ رہا تھا کہ دیکھیں وہ قورمہ بھی آ گیا تو آپ جو نا فراری آ گئی ہے، قورمہ کی آ گیا، فراری آ گئی ہے تو ہن میں چلا سا تو اب جا نہیں سکتا ہوں. تو اب فراری والا آ گیا ہے قورمہ لے کے. تو آپ دیکھیں کہ اب بس بچوں کو بانٹوں گی اور بچے بھی خوش ہو جائیں گے کھا پی کے. یہی ہوتا ہے گاؤں میں چلے جاؤ تو بس پھر جو نا جا کے تو دعا شوا کرنی چاہیے اور کھلانا چاہیے سب کو، کیونکہ یہی وقت ہوتا ہے، یہی ٹائم ہوتا ہے اسپینڈ کرنے کا، جو انسان ایک دوسرے کے ساتھ اسپینڈ کر لیتا اور بہن بھائیوں کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کیا ہوا نا بھولتا نہیں ہے. یہ ساری زندگی کی یادگار ہوتی ہے، کیونکہ آپس میں ملنا جلنا چاہیے اور یہی وقت ہوتا ہے بچوں کا بھی آپس میں ملنے کا. اتنے بھائی لڑائی چھڑ گئی اس دن دساں، ایک دوسرے نے مارن کٹن تے آ گئے سن، پتھر چل گئے سن. تے بس نہ پوچھو کہ کس طرح لڑائی چھڑائی. تین دساں اتنے تے سر پاڑن لگے سن ایک دوسرے دے. تو میری چھوٹی سسٹر جو ہے نا وہ کہہ رہی تھی کہ لڑائی نہ کیا کرو. لڑتے ہیں نا بچے گاؤں میں، بس فری ہینڈ ہوتے ہیں، تو وہ آپس میں لڑائی لڑوئی پا کے بیٹھ گئے سن. تو ماشاء اللہ اتنا مزے کا قورمہ بنا ہوا آیا تھا. ہم نے تو بنا ہوا ہی منگوا لیا تھا کیونکہ آرڈر دے آئے تھے، تو پھر کون ادھر کرتا. تو بس چھوٹی سسٹر بਹਿ گئی، پھر انہیں پھر سارے جڑا نا برتاندی رہی تے نالے جڑا نا، کیونکہ یہ اسی کا کام تھا اور کوئی نہیں کر سکتا تھا. میں نے کہا آجا اب تم ہی کرو جو کرنا ہے، ساڑھے بس کی گل نہیں ہے. تو بس وہ بھی ساتھ ساتھ سب کو دے رہی تھی، محلے میں بانٹ رہی تھی اور بچوں کو بھی ڈال ڈال کے دے رہی تھی. تو یہاں اتنا مزہ آیا، اتنا ٹائم جتنا ٹائم اسپینڈ کیا نا اس میں آپ یقین کریں کہ اتنا سکون تھا اور اتنا مزہ تھا. تو لو جی اج ٹھنڈ جہی لگی سی، ہن انہوں بھی کھولن گے رضائی دے وچ جڑے نان لپیٹے سن وہ بھی کڈے باہر. تے بچیاں دے تو دوپہر کا ٹائم ہو گیا، تو بچے بھی کھانے کے لیے ہو رہے تھے بے قرار. بچے بھی کہتے سن کہ فٹافٹ کھانا لگے تو کھائیے. تو بس سسٹر نے بس یہاں کھانا لگایا، پھر سب نے بیٹھ کے کھانا کھایا اور سب نے ساتھ ٹائم اسپینڈ کیا، بڑا مزہ آیا. تو آپ بھی بس ایسے ہی جایا کریں اپنے ماں باپ کے گھر، اور ایسے جو نا یادیں ہی ہوتی ہیں، ٹائم اسپینڈ کیا کریں. کیونکہ پھر زندگی پتہ نہیں ملاقات ہوتی ہے کیسے ہوتی ہے کیسے نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرستی دے، مگر یہ ہے کہ دور ہے نا، دور ہوں تو پھر مشکل ہو جاتا ہے ذرا آنا جانا بھی. تو بس یہاں سے ہم نکلنے لگے تھے، دوسری سسٹر کی طرف جانا تھا بھائی کے سسرال، کیونکہ انہوں نے بلایا ہوا تھا. وہ کہہ رہے تھے ہماری طرف آ کے کھانا کھائیں. تو ویسے ادھر بھی جانا تھا، پھر نزدیک ہی تھا وہ بھی. پھر بھائی کہہ رہا تھا کہ چلو نکلتے ہیں ادھر سے ہی، پھر لاہور چلے جائیں گے. تو بس اس کے ساتھ بیٹھ گئے تھے. تو بچیاں نے اتنا رونا ڈالا ہوا تھا، آپ یقین کریں کہ بچے اتنا تنگ کر رہے تھے. بچے کہہ رہے تھے کوئی بھی یہاں رہنے کے لیے تیار نہیں تھا، سارے کہہ رہے تھے کہ ہم نے ساتھ ہی جانا ہے. تو ساتھ وہ کہہ رہا تھا میں کہاں لے کے جاؤں. وہ تو پریشان ہو گیا تھا، کہہ رہا تھا کہ باجی یہ بچے جڑے کدی نظر نہیں سن آئے، اج کیڑی کیڑی کھڑ چوں نکل کے تے نال تیار ہوئے نے کہ اسے نال جانا. وہ ایان اور فضا کو دیکھ کے زیادہ ہو گئے تھے نا ایکسائٹیڈ. تو سارے کہتے بھی سن کہ چلو اسے لور. تو یہاں سے ہم جائیں گے اس کے سسرال کے گھر، کیوں وہ بھی ویٹ کر رہے ہیں. تو پھر میں کہہ رہی تھی کہ نکلتے ہیں بس. یہاں سے ہم نکلنے لگے تھے، تو جا کے ادھر آپ کو دکھاتے ہیں، ادھر کا بھی ریویو کرواؤں گی، کیونکہ ادھر تو ہم مہمان ہی جا رہے ہیں. پہلے بہت دفعہ گئی ہوں، جب بھی آتی ہوں جاتی ہوں، مگر یہ کہ اب لاہور جانا تھا تو کہہ رہے تھے کہ پہلے جو ہے نا ان کی طرف جائیں گے تو پھر جو ہے نا لاہور کی طرف روانہ ہوں گے. تو بس یہاں جو ہے نا ہم تیاری کر لی تھی، ہم نے نکلنے لگے تھے. تو جائیں گے ادھر، دیکھیں گے تھوڑی دیر ادھر ٹائم اسپینڈ کریں گے.
اور بچے بھی ادھر جا کے جو نا تھوڑا کھیلے کھلیں گے. ادھر بھی ماشاءاللہ ان کے بھی کافی بچے ہیں, تو ادھر بھی رونق میلہ لگا رہتا ہے. ان کی تو بہت بڑی فیملی ہے ماشاءاللہ, کیونکہ ان کے تو بچے جو نا سارے اکٹھے ہو جائیں تو ہمارے بچے جو نا ان کے آگے کم پڑ جاتے ہیں. ان کے بچے ماشاءاللہ زیادہ ہیں, تو اس لیے ان کے رونق میلہ زیادہ ہوتا ہے. تو اب ان کی طرف جاتے ہیں, پھر ادھر بھی دکھائیں گے آپ کو کہ ادھر کیا ہے. تو یہ دیکھیں کیسے ہریالی اچھی لگ رہی ہے. یہی گاؤں کی دیکھیں خوبصورتی ہے, کتنی خوبصورت لگ رہی ہے ہریالی. اس طرح دی ہریالی سانوں لبھنی شہراں دے وچ کتھے کوئی. تو یہاں بھائی میرا دکھا رہا تھا, کہہ رہا تھا کہ باجی یہاں جو نا فیکٹریاں بھی بن رہی ہیں, شادی ہال وغیرہ بھی بن گیا. اب تو وہ ماحول ہی نہیں رہا جیسا پہلے تھا. پہلے تو ایسے بالکل پیلیاں ہی پیلیاں ہوندیاں سن. اب تو اتنی آبادی ہو گئی ہے کہ سمجھ ہی نہیں آتی. نہیں تو پہلے جب ہمارا بچپن تھا تو ادھر تقریباً 10 سے 12 گھر ہوتے تھے, زیادہ سے زیادہ 10 سے 12. تو بس اب تو اتنی آبادی ہے کہ اب پہچانا ہی نہیں جاتا کون کون ہے. تو بس ایسے ہی جو ہے نا زندگی کا ٹائم گزرا, بڑا اچھا بچپن ہمارا گزرا ہے. شکر الحمدللہ, آگے بھی زندگی اللہ تعالیٰ جو ہے نا آسانیاں پیدا کرے. تو یہاں دیکھیں ہم بس یہ سڑک کراس کرنی تھی, جی ٹی روڈ تھا, جی ٹی روڈ کراس کر کے تے انہاں دے گھر آ گئے. تو بس آگے جو نا بھابی بھی ویٹ میں تھی, بھابی بھی کھڑی ہوئی تھی, کہہ رہی تھی کہ آ جاؤ. تو بس یہی کچھ ہوتا ہے, تو دساں آپس میں ملنا جلنا اور آپس میں رشتوں کو لے کے چلنا. تو ایک دوسرے کی رسپیکٹ کرو اور عزت کرو, تو یہی سب کچھ چلتا رہتا ہے. تو جب انسان دور ہو تو پھر اس کے لیے ذرا مشکل ہوتی ہے آنا جانا. تو پھر فون ہی رہ جاتا, آخر موڑ توڑ کے فوناں تے ہی جڑا نا گلاں کر لو جنیاں بھی کرنیاں. تو یہ دیکھیں یہ ان کا گھر ہے ان کے. تو یہاں تو انہوں نے جو نا ہمارے لیے کافی جو نا انتظام کیا ہوا تھا. حالانکہ ہم نے کھانا شانا تو کھا لیا ہوا تھا, پھر بھی وہ انہوں نے فورس کیا اور اتنا سارا کچھ کیا ہوا تھا. تو بچے بھی ادھر لگے ہوئے تھے ساتھ, اور ان کی بیٹیاں بھی لگی ہوئی تھی. اتنی اچھا انہوں نے کھانے کا بندوبست کیا ہوا تھا, اور اتنا ٹیسٹی کھانا بناتا ہے. یہ جو بچہ کھڑا ہوا ہے لڑکا, یہ بھی اتنا اچھا کھانا بناتا ہے. اس کے تو کھانے کا, اس کا کھانا میں نے جب ٹیسٹ کیا تو مجھے اتنا پسند آیا, میں نے کہا لگتا ہی نہیں ہے ایسے. اتنا اچھی کوکنگ, بڑی مجھے اس کی کوکنگ پسند آئی ماشاءاللہ. بہت اچھا کوکنگ کر لیتا ہے نا. تو یہاں انہوں نے بھی باہر دیکھیں ہریالی لگائی ہوئی ہے, پودے شودے لگائے ہوئے ہیں. ان کا گھر کافی بڑا تھا اور کھلا تھا نا, تو لون شون انہوں نے بنایا ہوا ہے ساتھ. تو انہوں نے یہ دیکھیں درخت اور مرغیاں شرغیاں انہوں نے رکھی ہوئی ہیں دیسی, اور ساتھ انہوں نے گائیں شائیں بھی رکھی ہوئی تھی پہلے. اب تو مجھے نہیں پتہ کہ رکھی ہے کہ نہیں, پہلے تو گائیں بھی تھیں ان کی, مرغیاں بھی تھیں. تو اب نہیں مجھے پتہ کہ اب دیکھوں گی. ہاں یہ دیکھیں نا یہاں تو خوب ماحول بنے ہیں. تو دساں یہ ساتھ انہوں نے چھوٹا سا لون بنایا ہوا, لون میں انہوں نے اپنی ویجیٹیبل وغیرہ لگائی ہوئی ہیں. تو بس گائز یہی سب کچھ ہوتا ہے, انسان ایک دوسرے کو ملتے جلتے رہنا چاہیے. تو بس یہ دیکھیں اب جو نا یہ میں انہاں دے کھڈے شڈے چیک کرنی بھی سا, کہ میں پوچھ نہیں بھی سا مرغیاں شرغیاں رکھیاں تسی کہ نہیں رکھیاں. تو کہہ رہے تھے کہ رکھی ہوئی ہیں. تو بس لاہور کی تیاری کر رہے تھے فٹافٹ. میں نے کہا نکلو ہن, ماموں بڑے ماموں ادھر انتظار کر رہے ہیں, تو وہ بھی بس انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو گائز اب ہم لاہور جائیں گے. چلیں ٹھیک ہے, آپ بھی اپنا خیال رکھیں, لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.